वज़ीर आज़म के मुशीर खसूसी नदीम अफजल चंद, जो कि पहले भी वज़ीर रहे हैं, उन्होंने इस FIR के हवाले से तबसरा करने से गुरेज किया और उन्होंने कहा है कि मैं सियासी बयानिए पर बगावत जैसे मुकदमात को सपोर्ट नहीं कर सकता। तो ये वो सूरत हाल है जो पैदा की जा रही है, और जब से नवाज़ शरीफ का बयानिया APC में आया है और किसी ने दुरुस्त कहा था कि APC पीछे रह गई है, नवाज़ शरीफ की तकरीर जो है वो बहुत आगे चली गई है, ये बात भी बिल्कुल अपनी जगह पर बजा है। लेकिन नवाज़ शरीफ के बयानिए के बाद हुकूमत शदीद मुश्किलात का शिकार हो गई है। हालांकि नवाज़ शरीफ का तो ये मौक़िफ़ आया है कि मैं इमरान खान के ख़िलाफ़ नहीं हूँ, बल्कि उनके ख़िलाफ़ हूँ जो उसको बरसरे इक़्तिदार लाए, बजाय इसके कि उनके सफ़ों में बेचैनी पाई जाती। उनकी सफ़ों में बेचैनी की बजाय ये बेचैनी हुकूमत के वज़ीरों और मुशीरों के दरमियान पाई जा रही है। यहाँ तक कि एक वज़ीर मौसूफ़ ने तो यहाँ तक भी बयान दे दिया है कि किसी को NRO नहीं दिया जाएगा, यहाँ तक कि असम्बलियाँ भी तोड़नी पड़ी तो तोड़ दी जाएंगी। तो ये वो सूरत हाल है जो इस वक्त जो है वो नज़र आ रही है, और मुल्क में एक दफ़ा फिर सियासी बेचैनी जो है वो उरूज पर है। इससे पहले मरीम नवाज़ के खावंद सफदर अमान पर भी एक मुकदमा दर्ज किया गया और उन्होंने प्रोटेक्टिव बेल हासिल कर ली है मोअज़्ज़ज़ अदालत से, और मोअज़्ज़ज़ अदालत ने ज़ाहिर है उनको प्रोटेक्टिव बेल देनी थी, उनका राइट था, वो उन्होंने अपना एक्सरसाइज किया और उनको बेल मिल चुकी है। और ये बेल जो है 10 अक्टूबर तक जो है उनको दी गई है, और ये बेल लाहौर हाई कोर्ट से हुई है। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ गिरफ्तार हैं, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के सदर हैं, और उन्होंने भी नैब में पेश हुए तो उन्होंने कहा कि नैब वाले पहले खाना मेज़ पर देते थे, अब वो ज़मीन पर रख देते हैं, जिसकी वजह से कमर में शदीद तकलीफ़ है। यानी इसका मतलब ये है कि हुकूमत जो है मुस्लिम लीग नून की क़यादत को हर तरह की अज़ियत जो है वो दे रही है। और दूसरी तरफ अगर हम देखते हैं तो हुकूमती वज़रा जो हैं वो यकीनन, जैसे मैंने शुरू में अर्ज़ किया, कि शदीद किस्म की बुखलाहट का शिकार हैं, और सिवाय नवाज़ शरीफ पर तनकीद करने के और उनको यहाँ तक कि गालम गलोच करने के अलावा कोई उनका बयानिया, यहाँ तक कि जुल्म ये कि उनको इंडियन एजेंट साबित करने की कोशिश की जा रही है। यहाँ तक कि वज़ीर आज़म ने तो कहा कि अल्ताफ़ हुसैन ने भी यही काम किया था, मियाँ नवाज़ शरीफ अल्ताफ़ हुसैन के रास्ते पे चल निकले हैं। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान अहमद ख़ान, आप ये कैसे कह सकते हैं? आपने अल्ताफ़ हुसैन का बयानिया पहले कमज़ोर किया गया, अल्ताफ़ हुसैन को जो है वो मुल्क दुश्मन की सफ़ों में डिक्लेयर किया गया, उनके ख़िलाफ़ चार्जशीट लगाई गई, पाकिस्तान के अवाम के कत्ल के इल्ज़ाम लगाए गए, इमरान फ़ारूक के कत्ल का इल्ज़ाम आयद किया गया। उसके बाद उसको तो आपने इस कदर घसीटा, या वो इस कदर घसीटा गया मुकदमात में, या वो इस कदर उनमें इन्वॉल्व हुआ, तो पाकिस्तान के अवाम उसके साथ नहीं खड़े हुए। नवाज़ शरीफ की ये पोजीशन नहीं है। नवाज़ शरीफ का केस और अल्ताफ़ हुसैन का केस दोनों मुख्तलिफ हैं। वो इसलिए कि नवाज़ शरीफ की पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून जो है वो पूरे पाकिस्तान में वोट रखती है, और इससे पहले उनकी ऐसी प्रैक्टिस नहीं है। दूसरा, वो जो बात कर रहे हैं वो रियासती इदारों का सियासत में मुदाखलत की रोकथाम उनका जो मौजू है, तो ये किसी तौर पर भी आप इसको बगावत के मुकदमे में कैसे ला सकते हैं? अगर कोई शख्स ये कहता है, खुद इमरान खान की अपनी तकारीर अगर उठाकर देखी जाए तो उनका तो शुरू से यही बयानिया रहा है। उनकी कौन सी वो तकरीर है जिसमें उन्होंने माज़अल्लाह पाक फ़ौज को जो है और उनका हमारे रियासती इदारों को न रगेदा हो? सबसे पहले तो उन पर इंदराज मुकदमा आना चाहिए कि कौन सी वो तकरीर है 2014 के धरनों की तकारीर उठा के देख लें जिसमें वो फ़ौज पे तनकीद करते हुए नज़र आते हैं और ये मैंडेटरी का इल्ज़ाम लगाते रहे हैं, और ये बात अयां है और ये तमाम चीज़ें रिकॉर्ड पर है। और इसी बयानिए पे वो अवाम की राय लेने में, राय मोड़ने में, वोट लेने में कामयाब हुए और वज़ीर आज़म की सीढ़ी तक जा पहुँचे और वज़ारत उज़्मा हासिल कर ली। यही वो रास्ता था जिस पे उन्होंने वो चले,
اور انہوں نے اب جب عوام ان کو یاد دلاتے ہیں ان کے وعدے ان کی تقریریں ان کے سامنے رکھتے ہیں تو کون سی وہ تقریریں دی جس میں انہوں نے جو ہے وہ ریاستی اداروں کو نہ گھسیٹا ہو یا ریاستی اداروں پہ الزام نہ لگایا ہو. اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ وزیر اعظم عمران خان، سب سے پہلے تو آپ اپنے اس موقف پر وڈرا کریں. اور اگر ریاستی ادارے یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان نواز شریف یہ جرم کر رہا ہے تو سب سے پہلے یہ جرم پھر عمران خان نے کیا تھا، خود وزیر اعظم نے کیا تھا. ان کی تقاریر اٹھا کے دیکھ لیں، ان کے خلاف مقدمہ اب تک کیوں درج نہیں کیا گیا؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ ایک مخصوص ایجنڈے کے تحت مسلم لیگ نون کی وکٹمائزیشن کی جا رہی ہے، جو کہ پاکستان کے سیاسی ماحول میں کسی طور پر بھی بہتر نہیں ہے. اس سے پاکستان کا ماحول جو ہے وہ خراب ہوگا، مزید افراتفری ہوگی. پاکستان کا ایک کنکریٹ جو ہے کام ہونے کی بجائے یہ مزید ابتری پیدا کی جا رہی ہے. مجھے نہیں معلوم کہ پاکستان کی وفاقی وزراء، تحریک انصاف، ان کے لوگ، ان کے حمایتی یہ کیوں ایسا کر رہے ہیں اور پاکستان کو ڈیسٹیبلائز کرنے کی کیوں کوشش کی جا رہی ہے. جب آپ ایک جماعت کو یا اپوزیشن کو کنارے لگائیں گے تو ذہن میں رکھیے کہ پھر انہوں نے بھی گھر کوئی نہیں بیٹھنا، انہوں نے بھی باہر نکلنا ہے اور باہر نکل کے انہوں نے یہی نعرے لگانے ہیں. بہرحال ریاستی اداروں کا احترام کرنا چاہیے، یہ آپ پر، ہم پر، سب پر یہ فرض ہے. ریاستی اداروں کا احترام کرنا چاہیے. تنقید بھی حد میں رہ کر کی جائے، وہ تنقید نہ کی جائے جو تنقید جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ ملک کو سٹیبلائز کر دے. نمبر 1. نمبر 2، اگر تنقید کی جاتی ہے تو تنقید کا جواب بھی مثبت انداز میں دیا جائے. تنقید کو اگر آپ کہیں کہ جناب یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، بڑا ظلم ہو گیا، زیادتی ہو گئی جی انہوں نے کہا، تو پھر آپ سیاست کریں. سیاست کی بجائے ملک دشمنی کی طرف نہ جائے. تمام لوگوں سے میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ پاکستان مسلم لیگ نون کا جو بیانیہ ہے وہ اگر ہم جہاں تک ہم سمجھے ہیں وہ یہ ہے کہ ریاستی اداروں کا پاکستان کی سیاست میں مداخلت کی روک تھام. یہ بیانیہ جو ہے، اگر یہی بیانیہ ہے تو یہ تو سب کا بیانیہ ہے. اس پر تو جرم کون سا لاگو ہوتا ہے؟ اس پر تو جرم ہی لاگو نہیں ہوتا. یہ کون سا جرم ہے؟ یعنی اگر آپ اس کو مزید بہتر کر دیں، پالش کر دیں کہ پاکستان کے تمام ادارے اپنی اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کریں تو آئینی لیمیٹیشنز موجود ہیں. تمام ادارے اپنی اپنی آئینی حدود میں چل جائیں تو جھگڑا ہی ختم ہو جائے گا. تو اسی لیے آپ ہم تمام کے لیے مقدم پاکستان ہے. مقدم سپریم ادارہ جو ہے وہ پارلیمنٹ ہے، اور اسی طرح کانسٹیٹیوشن آف پاکستان سپریم بک ہے، مقدس کتاب ہے. اور پاکستان کی ظاہر ہے اس کا آئین ہے، دستور ہے، مقدس کتاب ہے. تو اس لیے میں یہ کہوں گا کہ تمام اداروں کو، چاہے وہ ریاستی ادارے ہوں، چاہے وہ سیاسی ادارے ہوں، چاہے وہ سیاسی جماعتیں ہوں، چاہے وہ سیاستدان ہوں، وہ اپنی اپنی آئینی حدود میں رہ کر کام کریں تاکہ پاکستان آگے بڑھے، عوام کی مشکلات کم ہوں. اور یہ جو موجودہ صورتحال چل رہی ہے یہ عوام کی مشکلات میں اضافے کا باعث بن رہی ہے. حکومتی وزراء کی، حکومت کی یہ ذمہ داری ہے کہ مزید ابتری سے جو ہے وہ روکے. اگر یہ ایجیٹیشن آگے بڑھتا ہے تو آپ کا کیا خیال ہے؟ تنقید کے نشتر مزید نہیں بڑھیں گے اور تنقید کا رخ مزید جو ہے وہ کس طرف جائے گا؟ تو آپ نے براہ کرم حکومت کو چاہیے کہ وہ صبر و تحمل سے کام لے اور ایسی ایف آئی آریں درج کرنے کی بجائے سیاسی بنیادوں پہ سیاست آپ بے شک کھیلیں، سیاست کریں. سیاستدان کا حق ہوتا ہے، لیکن اگر آپ کسی کی آواز دبانے کی کوشش کریں تو یاد کریں، یاد رکھیں، آواز دبائی نہیں جا سکتی ہوتی ہے. آواز جتنی بھی کمزور ہو، نحیف ہو، آواز اپنا اثر ضرور رکھتی ہے. امید ہے آج کا موضوع آپ کو پسند آئے گا. اگر ابھی تک آپ نے بیل آئیکن کو پریس نہیں کیا تو پریس کر لیجئے. چینل پر نئے آئے ہیں تو سبسکرائب کر لیجئے. ویڈیو کو شیئر ضرور کیجئے گا. ویڈیو دیکھنے کا بہت بہت